میں ایک ایسے ننھے مجاہد کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. ہے بچہ, باقی کا تھوڑا خاموشی کے ساتھ آپ اس نظم کو سماعت فرمائے کہ ہم نے بچوں میں بھی پایا ہے تعصب کا مزاج, ہم نے بچوں میں بھی پایا ہے تعصب کا مزاج, پھول سے ذہنوں کو تلوار بنایا کس نے, ان فرشتوں کو گنہگار بنایا کس نے, ان کو نفرت کا طرفدار بنایا کس نے, قتل و خون کا انہیں ہتھیار بنایا کس نے, کون ہے وہ جسے منظور نہیں امن کا راج. ہم نے بچوں میں بھی پایا ہے تعصب کا مزاج, ہم نے بچوں میں بھی پایا ہے تعصب کا مزاج, اور درسگاہوں میں سیاست کا عجب پہلو ہے, دل میں گاندھی ہے مگر لب پہ گاندھی ہے مگر دل میں بسا ناتھو ہے, کوئی اسکول مسلمان تو کوئی ہندو ہے, بات کی بات پہ میں ہے کہیں تو ہے, بات کی بات کی بات پہ میں ہے کہیں تو ہے. اتنا گندا تو کبھی پہلے نہ تھا اپنا سماج, ہم نے بچوں میں بھی پایا ہے تعصب کا مزاج. آئیے حضرات, میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ اس ننھے مجاہد کو میں پیش کرتا ہوں, مصطفیٰ ناگپوری صاحب کو. ایسا مترنم شاعر ہے کہ آپ محظوظ فرمائیں گے, ان کے استقبال کے لیے زوردار تالی بجاتے ہیں. السلام علیکم. حضرات, یہاں سبھی طالب علم طلبہ موجود ہے, میں ان کی دعائیں چاہتا ہوں. اور آج کی صدارت فرما رہے ظفر احمد خان صاحب, میں ان کی بھی دعائیں چاہتا ہوں. اور چار میں سے حاضر کا تو سماعت کیجیے, تمام طلبہ کی اجازت چاہوں گا. کہ رسول پاک کے ہیں امتی قرآن والے رسول پاک کے گئے امتی قرآن والے گئے رسول پاک کے گئے امتی قرآن والے گئے رسول پاک کے گئے امتی قرآن والے گئے علی گئے در عمر فاروق عثمان والے گئے عمر عثمان والے گئے. آئیے جات شیر پیش کرو, سماعت کیجیے. اگر ٹکراؤ گے ہم سے تو مٹی میں ملا دے گے, اگر ٹکراؤ گے ہم سے تو مٹی میں ملا دے گے, اگر ٹکراؤ گے ہم سے تو مٹی میں ملا دے گے, اگر ٹکراؤ گے ہم سے تو مٹی میں ملا دے گے, ہمیں مت چھیڑنا ہم لوگ ہندوستان والے لوگ ہندوستان والے گئے. آئیے چار میں سے اور پیش کر سماعت کیجیے. ہمیں مت چھیڑنا ہم ہندوستان والے ہیں. بہت بہت خوب. یہاں سبھی بزرگ تشریف رکھتے, میں ان کی بھی دعائیں چاہتا ہوں. چار میں سے حاضر کا تو سماعت کیجیے. عطا ہو رہا ہے کہ بزرگوں کی دعاؤں کا گلے میں غار باقی گئے, بزرگوں کی دعاؤں کا گلے میں غار باقی گئے, ہے
प्यार बाकी गए, खुदा का शुक्र गए अब तक हमारा प्यार बाकी गए। यहाँ मेरे बड़े भाई इमरान फैज मौजूद है, जिनकी दुआ से आज मैं आप लोगों के सामने हूँ और कई और लड़िया मुशायरे पढ़ चुका हूँ। मैं इनकी भी दुआएं चाहता हूँ, चार में से और हाजिर करता हूँ, समाप्त कीजिए। तासुब की वो सर पे बांध के दस्तार रहता है, तासुब की वो सर पे बांध के दस्तार रहता है, लिए हाथों में अपने जुल्म की तलवार रहता है, लिए हाथों में अपने जुल्म की तलवार रहता है, जो दहशत गर्द है उन तक खबर होगी नहीं जाती, जो दहशत गर्द है उन तक खबर होगी नहीं जाती, हमारे बीच भारत का कोई गद्दार रहता बीच भारत का कोई गद्दार रहता एक मतलब दो तीन शेर हाजिर कर, जोरदार ताली बजाकर बच्चे की हौसला अफजाई कर। इसी तरह मेरा हौसला अफजाई की आइए मतलब पेश करो, समाप्त कीजिए। ये वक्त देखना, ये वक्त देखना बढ़कर तुझे संभालेगा, ये वक्त देखना, ये वक्त देखना बढ़कर तुझे संभालेगा, ये वक्त देखना बढ़कर तुझे संभालेगा, अगर जमीर को अगर जमीर को तू आईना बना लेगा, अगर जमीर को तू आईना बना लेगा, तू आईना बना लेगा, ये वक्त देखना। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, शेर हाजिर करो, समाज कीजिए बतौर खास। खास हमारे देश का, हमारे देश का पीएम है होशियार बहुत, हमारे देश का, हमारे देश का पीएम है होशियार बहुत, हमारे देश का हमारे देश को, हमारे देश को किसों में बेच डालेगा, हमारे देश को किसों में बेच डालेगा, ये वक्त देखना, हमारे देश का पीएम होशियार बहुत, हमारे देश का, हमारे देश का पीएम होशियार बहुत, हमारे देश का पीएम होशियार बहुत, हमारे देश की, हमारे देश को किसों में बेच डालेगा, हमारे देश को किसों में बेच डालेगा, ये वक्त देखना बढ़कर तुझे संभालेगा, ये वक्त देखना। आइए हजरत आप लोगों के सामने कुछ सच्चाई पेश करना चाहता हूँ मैं बतौर खास, मात फरमाइए। ऐसे सच्चा शेर हो तो अपनी दुआओं से नवाजेगा।
जो अपनी बीवी को, जो अपनी बीवी को कब से मैं कर नहीं पाया, जो अपनी बीवी को। बहुत बहुत शुक्रिया। जो अपनी बीवी को कब से मैं कर नहीं पाया, जो अपनी बीवी को कब से मैं कर नहीं पाया, वो अपने देश की जनता को क्या संभालेगा, वो अपने देश जनता को क्या संभाले, वक्त देखना। जो अपनी बीवी को कब से मैं कर नहीं पाया, जो अपनी बीवी को कब से मैं कर नहीं पाया, वो अपने देश की जनता को क्या संभालेगा, वो अपने देश की जनता देखना। बढ़कर तुझे संभालना, ये वक्त देखना। वाह वाह, जाकर शेर पेश करो, समाप्त कीजिए। एक जोरदार ताली बजा दी जाए बच्ची की। हाँ, पहले तो हमें नोटबंदी की मार दे के मारता था, अब GST लगा के मार रहा है। मैं आप लोगों की खास तौर पर इजाजत चाहूंगा, पेश करो, समाप्त कीजिए। मुझे यकीन है दो चार दिन में जैसी, मुझे यकीन है, मुझे यकीन है दो चार दिन में जैसी, मुझे गरीब लोगों को, गरीब लोगों को बेमौत मार डालेगा गरीब। अस्सलाम वालेकुम।